बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि असल खबर आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, पाकिस्तान में एक जानिब इस कदर ज़्यादा पैसा है कि करोड़ों रुपए की गाड़ी को, जान को दरिया के हवाले कर दिया जाता है। एक वाक़या नारान से पेश आया, आपके सामने रखता हूँ। दूसरी जानिब इस कदर ज़्यादा गुर्बत है कि लोग ना खाने की वजह से, यानी खाने के लिए उनके पास कुछ नहीं है, गुर्बत की वजह से खुदकुशियाँ कर रहे हैं। बहुत अफसोसनाक है। नारान में शेखुपुरा का एक टिकटॉकर है जिसका नाम सुल्तान विर्क है। टिकटॉक की वीडियो बनाने के लिए उसने अपनी गाड़ी, जो कि महंगी गाड़ी थी, उसे और अपनी जान को दरिया के हवाले किया। यानी दरिया में गाड़ी को उतार के टिकटॉक की वीडियो बनाई तो दरिया ने गाड़ी को बहा दिया, जिसके बाद रेस्क्यू के लोगों ने आकर उनकी जान बचाई, लेकिन गाड़ी तबाह बर्बाद हो गई। यानी करोड़ों रुपए को लुटा दिया जाता है। तो दूसरी जानिब इस तस्वीर को गौर से देखें। यहाँ पर कुछ खाना है जो कि बन रहा है, देगे पक रही हैं। ये देगे किस लिए पक रही हैं? ये एक ऐसे शख्स की कुलखानी पे पक रही है जिसने गुर्बत से तंग आकर अपनी बीवी और बच्चों की जान ले ली, यानी खुदकुशी कर दी। अब उसकी कुलखानी के ऊपर जो है इस कदर ज्यादा खाने बन रहे हैं, देगे पक रही हैं। क्या उनकी इससे पहले गुर्बत की हालत में मदद नहीं की जा सकती थी? या वो टिकटॉकर जो कि करोड़ों रुपए लुटा देते हैं, क्या वो ऐसे लोगों की मदद नहीं कर सकते? सबसे बड़ा जो सवाल है, लम्हा फिक्रिया है कि रियासत को ये नज़र नहीं आ रहा किस कदर ज़्यादा महंगाई है। सबसे बड़ा सवाल तो रियासत पर उठता है कि आखिर पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। अब इससे भी अफसोसनाक चीज़ आपके सामने रखते हैं, बाबा सिद्दीक। आप इसके बारे में सुन चुके होंगे सोशल मीडिया के ऊपर। बाबा सिद्दीक की एक रेडी है जिसके ऊपर वो फल बेचता है, यानी फ्रूट बेचता है। इसकी रेडी इंतजामिया ने आकर उठाई। इसके बाद इस शख्स ने एक मीडिया की शख्सियत को इंटरव्यू दिया। इसने कहा कि मेरी रेडी भी इंतजामिया ने उठा ली, 40 किलो लीची थी वो भी ले गए। इसके बाद इसे इंतजामिया की जानिब से, यानी पुलिस ने इसे थाने में बुलाया, इसे डराया धमकाया गया, इसके हाथों में हथकड़ी पहनाई गई, इसके ऊपर केसेस बना कर रख दिए गए, यानी पर्चा काट कर रख दिया गया। उसके बाद जब हालात मीडिया के सामने आए तो अब जो है रफा दफा किया गया मामले को। लेकिन अफसोसनाक ये है कि एक गरीब जिसके साथ आप ज्यादती करते हैं और उसके बाद उसको बुलाकर उसे धमकियां दी जाती हैं, उसी के खिलाफ केसेस बना कर रख दिए जाते हैं। अब ये बाबा सिद्दीक हों या जिसके लिए देगे पक रही है, ये शख्सियात हों, ये पाकिस्तान के बहुत ही अलमनाक वाक़ियात हैं। इनके ऊपर रियासत को सोचना चाहिए कि आखिर रियासत कहाँ पर पहुँच गई है। अब सायरा बानो की एक मुख्तसर सी गुफ्तगू मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने जवाब दिया है मरियम औरंगजेब को। जिस तरह मरियम औरंगजेब ने जहाज़ की खरीदारी के ऊपर जवाब दिया था कि खरीदा है भाई, इस जुमले के बाद सायरा बानो ने क्या कहा है, ये गुफ्तगू इनकी बड़ी मुनासिब है। इन्होंने जिस तरह जवाब दिया, इनका कहना है कि कहा जाता है, यानी ये हुकूमतें कहती है कि फार्म 47 की बुनियाद पर आने वाली हुकूमतें, कि अवाम हमारे साथ खड़ी है। सायरा बानो का कहना है कि जब भी आप ये कहें कि अवाम हमारे साथ खड़ी है तो कम अज़ कम मुझे अवाम में से निकाल दें। मैं आपके साथ नहीं खड़ी हुई। अगर जाकर इलेक्शन कराया जाए, अवाम से राय पूछी जाए तो अवाम कहीं पर भी इनके साथ नहीं खड़ी हुई। अब सायरा बानो ने क्या गुफ्तगू की है, आप ये गुफ्तगू मुलाहिजा करें। और स्पीकर साहब, यहाँ बात की जहाज क्यों खरीदा है भाई? कल मतलब एक खातून आकर जहाज खरीदा है भाई। क्यों? तुम्हारे बाप के पैसों से खरीदा है? अपनी माँ के गुर्दे बेच के तुमने जहाज खरीदा है? क्या खरीदा है तुमने? फिर हमें कहते हैं कि यहाँ पर फिर हमें भाषण देते हैं कि बात ये ना करो। कितने कानून लेकर आएंगे? क्या रब के सामने जिस वक्त तन्हाई में बैठ के जाए नमाज पर इनको बद्दुआएं देते हैं कि इनको कोड़ का मर्द लगे, इनको कीड़े पड़े जो इन लोगों ने इस मुल्क का ये हाल कर दिया है, क्या उसके ऊपर भी पाबंदी लगाएंगे? एक मनहूस आके बोलता है इनके वुज़रा में पिछले दिनों यहाँ से एमक्यूएम का, मुल्क और कौम आपके साथ है। ओ भाई, नहीं हूं मैं साथ। जिस वक्त मुल्क और कौम का नाम लो उसमें से सायरा बानो को माइनस कर दिया करो। ये सामने मिल जाए तो शायद हाथों से इनका गला घोंट दिया जाए। शक्लें देखें इनकी, का पेट नहीं भरता। कौन कौन सा कानून? एक पार्टी से इतना खौफ और डर है, मर जाओ ना तुम लोग। ऐसे ऐसे कानून लेकर आ रहे हो, कोई महफूज ही नहीं है। ये आप मुझे बताएं, हम ग्रेटर इसराइल करते हैं, ये ग्रेटर पंजाब का मंसूबा भी यही है। सायरा बानो की गुफ्तगू के बारे कमेंट्स में आप अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। इनसे आप इत्तफाक करते हैं कि आप उस कौम में शामिल है जो कि इस वक्त इक़्तिदार की वानों में जो लोग बैठे हैं उनके साथ खड़ी है, या आप उसमें शामिल नहीं है? अब दूसरी जानब इक़्तिदार की कुर्सी पर जो लोग बैठे हुए हैं वो लोग कैसे हैं? यानी बिलावल भुट्टो ने एक सेमिनार के अंदर स्पीच की और एक ही स्पीच को 2 दफा करके रख दिया। लिखी लिखाई स्पीच थी, उन्होंने गलती से खत्म करने के बाद दोबारा शुरू कर दी, यानी 2 दफा स्पीच कर बैठे हैं। अब यहाँ पर इमरान शफकत का कहना है
بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج اسلام آباد میں ہونے والے سیمینار میں ایک ہی تقریر 2 مرتبہ پڑھ دی۔ سیمینار میں طویل 3 تقریر کی وجہ بلاول بھٹو صاحب کی غفلت کا نتیجہ ہے یا ان کی اپنی نااہلی؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نے اپنے خیال کا اظہار کمنٹس میں ضرور کرنا ہے۔ اب جب ایسے لوگوں کو اقتدار کی کرسیوں پر بٹھایا جائے گا، اب ایسے لوگوں کے حوالے جب 25 کروڑ عوام کی قسمت رکھی جائے گی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہی ہوگا کہ کہیں پر دیگیں پک رہی ہے مر جانے کے بعد، تو کہیں پر کروڑوں روپے کی گاڑیاں دریا کے نظر کی جا رہی ہیں، اور کہیں پر ریڑھی اور فروٹ کو قبضے میں لے جا کر اسی کے اوپر کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ یہ حالات ریاست کے بڑے افسوسناک ہیں۔ اب آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں نون لیگ کے سردار محمد یوسف کا اسمبلی میں کھڑے ہو کر ان کی گفتگو کرنا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 1947 میں مسلم لیگ نے پاکستان بنایا، ہم 47 والے ہی ٹھیک ہے، فارم 45-47 کی بحث نہیں ہونی چاہیے۔ یعنی اب ان کا کیا کہنا ہے کہ عوامی مینڈیٹ کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ 1947 میں مسلم لیگ نے پاکستان بنایا، ہم فارم 47 والے ہیں۔ لیکن یہاں پر اب فارم 47 سے مراد کیا ہے؟ مراد یہ ہے کہ مینڈیٹ کے بغیر اگر ہمیں جعلی اقتدار ملتا ہے تو ہم لینے کو تیار ہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یعنی عوام کے مینڈیٹ کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ فیصل واڈا نے دھمکیاں لگائیں رانا ثناء اللہ کو۔ وسیم بادامی نے رانا ثناء اللہ سے کہا کہ فیصل واڈا نے کہا رانا ثناء اللہ میری فکر چھوڑے، اپنی وزارت کی فکر کریں۔ کیا یہ ایک دھمکی ہے یا مشورہ ہے؟ تو یہاں پر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ میں اسے بالکل دھمکی نہیں سمجھتا، بلکہ واڈا صاحب سے درخواست کرتا ہوں۔ اب وہ درخواست کر رہے ہیں، میں بھی وزارت کا خیال رکھتا ہوں، اور جو فکر والی بات ہے اسے ختم کرنے میں آپ میری مدد کریں، یعنی میری وزارت کی فکر کرنے والی جو بات ہے اس میں آپ میری مدد کریں۔ تو یہاں پر وسیم بادامی کا کہنا ہے کہ کیا وہ وزارت بچانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں؟ تو رانا ثناء اللہ یہاں پر ہنستے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ کیا نہیں کر سکتے۔ یعنی فیصل واڈا کون ہے؟ سینیٹر تو بنے ہوئے، لیکن کیسے بنے سب کے سامنے ہیں، کنہوں نے بنایا یہ بھی سب کے سامنے ہے۔ ان کے پاس اتنی پاور ہے کہ عوام کے مینڈیٹ سے آنے والے لوگوں کے پاس پاور نہیں ہے، لیکن ان کے پاس اتنی پاور ہے کہ کسی وزارت کو بچا بھی سکتے ہیں، کسی وزارت کو اڑا بھی سکتے ہیں۔ اس بات سے آپ اندازہ لگائیں، جب اس طرح کا نظام چل رہا ہوگا تو پھر یہی ہوگا، خودکشیاں ہوں گی، پھر یہی ہوگا کہ آپ جو ہے کسی بھی بے بس کے ساتھ مذاق اڑائیں گے، اس کی غربت کا مذاق اڑایا جائے گا۔ اب انصار عباسی کا کہنا ہے کہ آزاد کشمیر انٹیلیجنس ایجنسیوں کو ایکشن کمیٹی کے غیر ملکی روابط کے شواہد مل گئے۔ رپورٹ کے مطابق کالعدم کمیٹی کی تحریک سماجی اور معاشی مطالبات سے آگے بڑھ کر ایک سیاسی مہم میں تبدیل ہو گئی، جس میں آزاد جموں کشمیر کے آئینی ڈھانچے کو چیلنج کیا گیا ہے۔ اب یہ کہنا ہے انصار عباسی کا۔ جبکہ دوسری جانب اب کالعدم کمیٹی جو ہے، عوامی ایکشن کمیٹی جس کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، ان لوگوں ایک ڈیمانڈ یہ تھی کہ جو 12 نشستیں پاکستان کے اندر سے مہاجرین کے لیے ہوتی ہیں، انہوں نے کہا کہ نشستوں کو ختم کریں، چونکہ ان کے ذریعے یہاں پر حکومت کو بنانے اور توڑنے کے کام کیا جاتا ہے۔ اس کا اختیار جو ہے کشمیر کی عوام کو دیا جائے۔ اب جو ہے کشمیر کے وزیر اعظم خود بول اٹھے ہیں، یعنی کشمیر کے وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور کا کہنا ہے جہاں تک مہاجرین کی نشستوں کا تعلق ہے تو ان کی موجودہ حیثیت ناقابل قبول ہے۔ مہاجرین نشستوں کا خاتمہ کوئی شکوہ یا گلہ نہیں، بلکہ ایک جائز مطالبہ ہے۔ یعنی وہ خود مان رہے ہیں کہ یہ ایک جائز مطالبہ ہے۔ جب اگر یہ مطالبہ جائز ہے تو پھر آپ کشمیر کی عوام کا یہ مطالبہ کیوں نہیں مان رہے؟ پھر انہیں کالعدم کیوں قرار دیا جا رہا ہے؟ یہ تو سوال اٹھیں گے کہ جب آپ خود کہتے ہیں کہ جو 12 نشستوں کا وہ مطالبہ کریں وہ جائز ہے، تو پھر جائز مطالبے کو تو آپ کو مان لینا چاہیے۔ ان کے خلاف پھر ایکشن کیوں لیے جا رہے ہیں؟ اس پر جو ہے شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ اب دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کہاں پر کھڑی ہے؟ بیرسٹر گور کے 2 بیانات ہیں۔ بیرسٹر گور کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف میں کوئی گروپ بندی نہیں ہے۔ علی مین گنڈاپور پارٹی کا اثاثہ ہے، انہوں نے اچھی حکومت چلائی ہے۔ علی مین گنڈاپور کا دوبارہ وزیر اعلیٰ بننے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، جبکہ یہ حقیقت نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے اندر گروپ بندی بہت اوبویس ہے، بہت واضح ہے۔ علی مین گنڈاپور چاہتے ہیں کہ انہیں وزیر اعلیٰ دوبارہ سے بنا دیا جائے، اس کے لیے سر توڑ کوششیں بھی جاری ہیں۔ یہ ساری حقیقت ہے۔ دوسری جانب بیرسٹر گور کا کہنا ہے کہ سہیل آفریدی کے حوالے سے بدگمانی پیدا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سہیل آفریدی کہیں نہیں جا رہے۔ عمران خان نے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے۔ عمران خان کا جو فیصلہ اس پر ہم متفق ہیں، سب متفق ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں پر سہیل آفریدی کے لیے ان کی لیگ پولنگ کی جا رہی ہے، کہیں نہ کہیں پر اندر سیاست چل رہی ہے۔ یہ جو دونوں بیانات ہیں یہ حقیقت کے طور پر اگر دیکھا جائے تو حقیقت ایسی نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اس قدر زیادہ گروپ بندی پیدا ہو چکی ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی، کہ جس سے جہاں پہ پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے تو وہیں پر عمران خان کی رہائی کے لیے بھی اب تک کچھ نہیں کیا جا سکا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی ضمان میں رکھے۔